के अंधेरे में एक नूर हो। दीवार वक्त पे गिरती हुई महसूस हो रही है मुझे। कभी कभी इंसान जिस पर सबसे ज्यादा भरोसा करता है हकीकत में वही शख्स इसकी जिंदगी का सबसे बड़ा राज भी बन जाता है। मिराल की जिंदगी में भी कुछ ऐसा ही होने वाला था। एक तरफ इसकी माँ अतिया की मौत का गम था और दूसरी तरफ वो राज जो आहिस्ता आहिस्ता इसके सामने आने लगा था। अली खान ने फैसला कर लिया था कि अब वो मिराल को मजीद तनहा नहीं रहने देगा। अतिया की तदफीन मुकम्मल हो चुकी थी। घर में हर तरफ सोग का माहौल था। दादी जान मुसलसल मिराल के बारे में सोच रही थी। इनकी आंखों के सामने वही मासूम सी लड़की घूम रही थी जिसने चंद दिनों के अंदर ही अपनी माँ को भी खो दिया था और अपने बाप की मौत का दर्द भी अभी तक अपने दिल में लिए हुए थी। इसी दौरान अली खान दादी जान के पास जाएगा और उनके चेहरे पर संजीदगी होगी। वो दादी जान के सामने बैठेगा और बोलेगा, दादी जान मैं एक फैसला कर चुका हूँ। दादी जान हैरत से उसको देखेंगी और कहेंगी, बेटा कैसा फैसला? अली खान उनसे कहेगा कि मैं मिराल को इस हालत में अकेला नहीं छोड़ सकता दादी। मैं चाहता हूँ कि अतिया की तदफीन के बाद जितना मुमकिन जल्दी मुमकिन हो सके मेरा मिराल के साथ निकाह करवा दें। लेकिन वो ये नहीं जानता था कि एलिया उससे पहले अपनी कार्रवाई कर चुकी है। एलिया ने उस वक्त भी मिराल को नहीं बख्शा था जब मिराल के सामने अपनी माँ की मैयत पड़ी थी, लेकिन एलिया ने एक बार भी ये नहीं सोचा। उसने उस वक्त भी तीर चलाया। उसने अपने मतलब के लिए उस वक्त भी हथियार बनाया मिराल को, और मिराल को अपनी माँ का गम ही भूल गया था हकीकत जानने के बाद। दूसरी तरफ अली खान को अपनी दादी से बेशुमार शिकवे शिकायत होंगी, लेकिन वो अब ये कहेगा कि इसका कोई फायदा नहीं रहा। अब सबसे पहली जो चीज है वो ये है कि मिराल को एक सहारा दिया जाए। मिराल को अकेला कभी नहीं छोड़ना चाहिए। इसलिए दादी भी अली खान के सर पे हाथ रखते हुए कहती हैं कि बेटा ये तो मेरी भी ख्वाहिश है। मैं मिराल को इस दुनिया में तनहा नहीं छोड़ सकती। मुझे यकीन है कि तुम इसे हमेशा खुश रखोगे। अली खान ने इत्मीनान का सांस लिया। इसे लग रहा था कि अब मिराल की जिंदगी में आने वाले तमाम दुख खत्म हो जाएंगे, लेकिन इसे क्या मालूम था कि किस्मत ने इसके लिए एक और आजमाइश तैयार कर रखी है। और दूसरी तरफ एलिया ने आग लगा के मिराल के दिल के अंदर अजीब सी मुस्कुराहट के साथ वहां से वापस चलती थी। वो जानती थी कि अगर मिराल और अली खान का निकाह हो गया तो इसके सारे मंसूबे नाकाम हो जाएंगे। इसलिए एलिया ने ज्यादा इंतजार न किया और ना ही वक्त का ख्याल रखा। फौरन अपना अगला कदम उठाने का फैसला कर लिया। वो खामोशी से मिराल के घर चली गई। मिराल बैठी अपनी माँ की तस्वीर देख रही थी। अपनी माँ की मैयत को देख के रो रही थी। इसकी आंखों में आंसू थे। एलिया ने आहिस्ता से कहा, मिराल मैं जानती हूँ कि अभी मैं तुम्हारे लिए अजनबी हूँ, लेकिन ये तुम याद रखना कि तुम्हारे अगर कोई भी वेल विशर है तो वो सिर्फ मैं हूँ, और तुम्हारे जो आगे पीछे सब तुम्हारे अपने बने फिरते हैं ना, तो वही तुम्हारे सबसे बड़े दुश्मन है। और हाँ, ये भी याद रखना कि तुम्हारे पेरेंट्स की जो मौत है वो के हादसाती नहीं है बल्कि एक प्लान्ड मर्डर है। जिस पर मिराल चौंक जाएगी और उसकी तरफ देखेगी, तुम कैसे ये सब जानती हो? लेकिन एलिया कोई बात किए बगैर सिर्फ उसको एक कागज देगी। उसके हाथ में कागज रखेगी और उसे कहेगी कि ये तुम रखो, मेरा फोन नंबर है और बाकी बात हम फोन पे करेंगे क्योंकि अभी बात करना मुनासिब नहीं है। बहुत अहम राज बताने हैं तुम्हें। ये कहकर एलिया वहां से चली जाएगी। मिराल हैरान रह जाएगी। इसके दिल में बेशुमार सवालात पैदा हो चुके हैं। रात गुजरी, घर में खामोशी छाई हुई होगी। मिराल अपने कमरे में अकेली बैठी होगी कि अचानक इसका फोन बजेगा। कॉल रिसीव करेगी। दूसरी तरफ एलिया उससे बात करेगी। मिराल फौरन पूछेगी, तुम कौन हो और मेरी माँ को कैसे जानती हो? तुम्हें कैसे मालूम है कि मेरे वालिदैन की मौत हादसा नहीं थी? एलिया चंद लम्हे खामोश रहेगी, फिर धीमी आवाज में कहेगी, क्योंकि मैं सच जानती हूँ और तुम्हें भी सच जानना चाहिए। मिराल की धड़कन तेज हो जाएगी। कौन सा सच? भला? एलिया ने वो जुमला कहा जिसने मिराल की पूरी दुनिया हिला कर रख दी। तुम्हारे माँ बाप की मौत के पीछे अली खान का हाथ है। मिराल के हाथ कांपने लग जाएंगे। इसे लगे जैसे जमीन से कदमों के नीचे से निकल जाएगी। क्या तुम क्या कह रही हो? एलिया ने मजीद जहर घोलते हुए कहा, मैं झूठ नहीं बोल रही। तुम जिस शख्स से मोहब्बत करती हो वही तुम्हारे खानदान की तबाही की वजह भी है। मिराल कुछ बोल नहीं पाएगी। इसकी आंखों के सामने अंधेरा छा जाएगा। मिराल के दिल में एक तूफान बर्पा हो चुका होगा। वो बार बार एलिया की बातों को याद कर रही होगी। एक तरफ अली खान की मोहब्बत और दूसरी तरफ अपनी माँ के मुतल्लिक वो खौफनाक इल्जामात। मिराल पूरी रात सो नहीं पाएगी। इसकी आंखों के सामने कभी अपनी माँ का चेहरा और कभी अली खान की मोहब्बत भरी बातें याद आएंगी। वो ये इमेजिन भी नहीं कर पाएगी कि अली खान जिससे मैं इतनी मोहब्बत करती हूँ वो ऐसा कैसे कर सकता है। लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं उसके दिल में शक बाकी भी था। अगली सुबह दादी जान मिराल को जब मिलने आएंगी और वो वापस घर जाने लगेंगी और जल्द ही निकाह की तैयारियां भी शुरू करने की बात करेंगी। ये सुनकर मिराल के दिल पे जैसे बिजली गिर जाएगी। वो फौरन से इनकार कर देगी। दादी जान हैरान रह जाएंगी, जबकि अली खान भी इसकी बात सुनकर खामोश हो जाएगा। मिराल सिर्फ इतना कहेगी कि वो अपनी माँ की आखिरी ख्वाहिश के खिलाफ नहीं जा सकती। अली खान मिराल की आंखों में देखने की कोशिश करेगा, लेकिन मिराल नजरें झुका लेगी। अली खान समझ जाएगा कि कोई ना कोई बात जरूर है जो मिराल इससे छुपा रही है। इसके बावजूद इसने जबरदस्ती करने की बजाय खामोशी इख्तियार कर ली। लेकिन इसके दिल में एक
پیدا ہو چکا تھا کہ وہ حقیقت جان کر رہے گا آخر ایسا کون ہے جو میرال کو ایک دم اتنا بڑا قدم اٹھانے پر اکسا رہا ہے۔ دوسری طرف ایلیا اپنی کامیابی پر خوش ہوگی، اسے لگ رہا ہوگا کہ اس نے میرال اور علی خان کے درمیان ایسی دیوار کھڑی کر دی ہے جو کبھی ٹوٹے گی نہیں، لیکن قسمت ابھی اس کے لیے ایک اور فیصلہ لکھ چکی تھی۔ علی خان نے اپنے آدمیوں کو حکم دے دیا تھا کہ عادل کو ہر صورت تلاش کرو، کیونکہ اگر تھوڑی سی بھی دیر ہو جائے گی تو ہار ہمارا مقدر بن جائے گی۔ ادھر یعقوب مسلسل عادل کو تلاش کرنے میں لگا ہوا تھا۔ شہر کے مختلف راستوں پر نگرانی بڑھا دی گئی تھی۔ عادل پیسوں سے بھرا بیگ لے کر فرار ہونے کی کوشش تو کر رہا تھا، لیکن اسے یقین تھا کہ اب کوئی اسے نہیں پکڑ سکے گا، لیکن وہ یہ نہیں جانتا تھا کہ علی خان اس کے ایک ایک قدم پر نظر رکھے ہوئے ہے، اور علی خان کے باز اتنے تیز ہیں کہ وہ ایک جھپٹ میں اس کے اٹھا لیں گے۔ جیسے ہی عادل ایئرپورٹ کے قریب پہنچے گا یا پھر وہ ایئرپورٹ جانے کے لیے اپنی گاڑی میں بیٹھا ہی ہوا ہوگا، اسے روک لیا جائے گا۔ یعقوب اور دوسرے محافظ اسے گھیر لیں گے۔ عادل کے چہرے کا رنگ اڑ جائے گا، وہ بھاگنے کی کوشش تو کرے گا لیکن وہ ناکام ہو جائے گا۔ اسے پکڑ کر سیدھا علی خان کے پاس لایا جائے گا۔ علی خان کی آنکھوں میں غصہ صاف دکھائی دے رہا ہوگا۔ وہ عادل سے پوچھے گا کہ یہ سب کس کے کہنے پر کیا گیا۔ شروع میں عادل خاموش رہے گا، لیکن جب اسے احساس ہو جائے گا کہ اب بچنے کا کوئی راستہ نہیں ہے تو اس نے وہ نام لے لیا جس نے سب کچھ بدل کر رکھ دیا۔ دوسری طرف دادی جان بھی مکمل پچھتاوے میں ہوں گی۔ وہ سوچیں گی کہ کاش میں پہلے چلی جاتی، اپنی بیٹی کو آخری بار دیکھ ہی لیتی۔ ان کے لیے اپنی بیٹی کے جانے کا دکھ قیامت سے کم نہیں ہوگا، لیکن فی الحال انہوں نے سنبھالنا ہوگا میرال کو، اپنی نواسی کو، کیونکہ وہ آپ کہتی ہیں کہ میں اس کو کھو نہیں سکتی، لیکن دادی جان کو یہ نہیں معلوم کہ ان کی نواسی کو ان سے دور کیا جا چکا ہے۔ میرال ہے کہ اس کو یقین نہیں آ رہا کہ یہ سب جو کچھ ہو رہا ہے یہ حقیقت ہے یا وہ خواب دیکھ رہی ہے، اور دوسری طرف عادل بھی وہ نام اگل ہی دے گا جس نے یہ سب کچھ کروایا تھا۔ وہ علی خان کے سامنے بول دے گا کہ اہلیہ، یہ نام سنتے ہی علی خان چونک جائے گا۔ اب اسے سمجھ آ جائے گا کہ میرال اچانک اس سے دور کیوں ہو گئی تھی۔ اسے احساس ہو جائے گا کہ کوئی بڑی سازش رچی گئی تھی۔ ادھر میرال اپنے کمرے میں بیٹھی اپنی ماں کو یاد کر کے زار و قطار رو رہی ہوگی۔ اس کے دل میں ابھی بھی علی خان کے لیے محبت موجود تھی، لیکن اہلیہ کی باتوں نے اس کے یقین کو کمزور کر دیا تھا۔ وہ سچ جاننا چاہتی تھی، وہ یہ بھی جاننا چاہتی تھی کہ آخر اس کے والدین کی موت کے پیچھے کون تھا، لیکن اسے کیا معلوم تھا کہ جس عورت پر وہ بھروسہ کر رہی ہے، آنکھیں بند کر کے اعتبار کر رہی ہے، حقیقت میں وہی اس کی سب سے بڑی دشمن ہے۔ اب سوال یہ تھا کہ کیا علی خان میرال کو سچ بتا پائے گا، حقیقت اس کے سامنے لے آئے گا، اس کو یہ یقین دلائے گا کہ یہ سب کے پیچھے میں نہیں ہوں بلکہ وہی عورت ہے جس نے تمہیں یہ سب بتایا ہے۔ کیا میرال کو معلوم ہو جائے گا کہ اہلیہ اس کے جذبات سے کھیل رہی تھی؟ کیا عادل مزید راز بھی اگل دے گا یا پھر پیسہ اس کا منہ بند رکھے گا؟ اور سب سے بڑا سوال، کیا علی خان اور میرال کا نکاح ہو پائے گا یا ان کی محبت ہمیشہ کے لیے ادھوری رہ جائے گی؟ یہ تمام سوالات ابھی جواب مانگ رہے ہیں، لیکن ایک بات طے ہے کہ آنے والے دنوں میں ایسے راز سامنے آئیں گے جو ہر رشتے کو کھلا کر رکھ دیں گے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ جیت محبت کی ہوتی ہے یا نفرت کی، سچ سامنے آتا ہے یا سازش کامیاب ہو جاتی ہے، میرال علی خان کا ہاتھ تھامتی ہے یا ہمیشہ کے لیے اس سے دور چلی جاتی ہے۔ یہ جاننے کے لیے انتظار کیجیے شیدائی کے اگلے دھماکہ خیز ایپیسوڈ کی۔ آپ کی کیا رائے ہے؟ اپنی قیمتی رائے کا کمنٹس میں ضرور اظہار کیجیے، کیونکہ آپ کی قیمتی رائے ہی ہمارے اس چینل کا اصل حسن ہوتے ہیں۔ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، دھماکے دار ریویو کے ساتھ آپ کی خدمت میں پھر سے حاضر ہوں گی۔ تب تک کے لیے اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔